आदाब दोस्तों, आप देख रहे हैं पैगाम न्यूज। शुरुआत से कबल मैं यही कहूंगा कि हमारे वजीर आला केसीआर आंदोलनजीवी बन गए हैं। दरअसल हमारे हुक्मरान हमेशा उस वक्त सोचते या होश में आते हैं जब मुसीबत उनके सर पर मंडलाने लगती है। उसके बाद यही लोग सयाने बनकर कोई ना कोई तदबीर ढूंढ लाते हैं, फिर कुछ ऐसा कर जाते हैं कि हमारी अवाम समझ ही नहीं पाती अवाम या हमारा क्या है। हम तो मुसीबत आने से कबल कबूतर की तरह बिल्ली को देखकर आंखें बंद कर लेते हैं। गुजरते वक्त के साथ साथ खुद को हालात पर भी छोड़ देते हैं। अवाम इस वक्त इंसाफ और बुनियादी जरूरियात जिंदगी के असूल के लिए सरगर्दा को परेशान हैं। हर साल के शुरू में पैदा होने वाली उम्मीदें हमेशा की तरह हर बार एक एक करके दम तोड़ देती हैं। हमने सोचा था कि वजीर आला केसीआर बेहतरीन एक फतेह अमली के जरिए तेलंगाना अवाम पर बरसों से हुए इस्तेहसाल को रोकेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं क्योंकि उन्हें अवाम से दिलचस्पी कम ही रही और अपने फार्म हाउस से प्यार ज्यादा, जिसका नतीजा ये हुआ कि वो अवाम और जमीनी हकीकतों से दूर, बहुत दूर होते चले गए। जब हुजूराबाद इलेक्शन में उनकी पार्टी के उम्मीदवार को शर्मनाक शिकस्त का सामना करना पड़ा तो वो फिर एक मर्तबा मैदान में आ गए हैं। केसीआर आज इंदिरा पार्क में मौजूद धरना चौक पर एहतजाज करते दिखाई दिए। ताहम देर आयत दुरुस्त आयत के मस्ताक हुकूमत के लिए ये सुनहरी मौका है कि अवाम का दिल जीतने के लिए किसानों के मसाइल को दूर करने मरकजी हुकूमत से टकराया जाए। उनका ये एहतजाज व इकदाम पिसे हुए अवाम के लिए उम्मीद की किरण बन जाएंगे, लेकिन ये उम्मीदें बेसमर न हों। फिर अगर एक मर्तबा वज़ीर आला अवाम से दूरी इख्तियार करेंगे तो हो सकता है कि वो इस कदर बददिल हो जाएंगे कि जब वो दोबारा वोट लेने के लिए अवाम के दरवाजे पर जाएं तो अवाम बैक आवाज ये ना कह उठें कि ये रफाकतों के नए ख्वाब खुशनुमा है मगर ये रफाकतों के नए ख्वाब खुशनुमा है मगर गुजर चुका है तेरे एतबार का। बहुत ज्यादा पुरानी बात नहीं है, यही कोई 2014 से पहले सोशल मीडिया पर भक्तों की भीड़ लगी रहती थी। पोस्ट किया जाता था कि मोदी जब वजीर आजम बनेंगे तो फिर देश में महंगाई खत्म और पेट्रोल 25 रुपए लीटर हो जाएगा। अब यही भक्त अपना मुंह छुपाए फिर रहे हैं, जो बाकी बचे हैं हुकूमत की दलाली में मसरूफ हैं। इन वर्षों में हमने देखा है कि दुनिया में कई ममालिक ने तरक्की की है। दूसरी जंग अजीम से तबाहशुदा जापान, जर्मनी, इटली और हाल ही में तुर्की और ब्राजील ने न सिर्फ मजमूई तौर पर बल्कि माशी मैदान में जबरदस्त तरक्की की है। हालांकि इन ममालिक से हमारी आबादी बहुत ज्यादा है, लेकिन हमारे यहाँ वसाइल भी तो वसी हैं। लेकिन किसी भी मुल्क में हमारे मुल्क की तरह टैक्सों के नाम पर शहरियों का खून नहीं चूसा जाता, ना ही आदद व शुमार के खेल के जरिए माशी तरक्की के दावे किए जाते हैं, और ना हमारे मुल्क की तरह गरीबी को हटाने के नाम पर गरीबों को ही खत्म करने की कोशिश की जाती है। हम सुनते आ रहे हैं कि टैक्सों में दिफाई अखराजात, माशी तरक्की, कोरोना टीका अंदाजी और इस्तेहकाम पर हुकूमत कोई समझौता नहीं करेगी। यही मोदी सरकार है और रियासत तेलंगाना की केसीआर हुकूमत है, जिसने हुकूमत की गलत पॉलिसियों की हमेशा पर्दापोशी की है और पसे पर्दा ऐवान में उसका साथ देती रही है। साथ ही साथ 2014 से केसीआर ने हमेशा कांग्रेस और दीगर इलाकाई जमातों को कमजोर करने की कोशिश की, जिसकी वजह से यहाँ बीजेपी के बेजान मुजस्सिमों में जान आई, जिसका सहरा केसीआर के सर जाता है। अब रियासत तेलंगाना के अलावा हैदराबाद का ये आलम है कि बीजेपी के गिने चुने लीडर बरसाती मेंढकों की तरह कर्रा रहे हैं। राजेंद्र की कामयाबी के बाद ये आवाजें और भी तेज हो गई हैं। यही एक अहम वजह है कि केसीआर तिलमिला उठे और अपना गेस्ट हाउस, जिसे उन्होंने अपना मुस्तकिल मस्कन बना लिया था, उसे छोड़ने पर मजबूर हो गए। यूं तो हिंदुस्तानी अवाम को हर दौर में हुक्मरानों ने बेवकूफ बनाया है, बना रहे हैं। तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान का ख्वाब हर आदमी के बैंक अकाउंट में लाखों रुपए, हुकूक और हक परस्ती का बहलावा, हिंदू राष्ट्र का बहलावा
ایک ایسا بہلاوا اور نعرہ جس کے جھانسے میں ملک کی 40% آبادی آ گئی، جبکہ روٹی کپڑا اور مکان ایک ایسا جھانسا اور بہلاوا تھا جس میں سارا دیش آ گیا۔ کسی نے یہ بھی نہیں سوچا کہ ایک ایسا آدمی جس کی نہ کوئی بیوی ہے اور نہ ہی بچے، وہ خاندان رکھنے والوں کے ساتھ کیا وفا کر سکتا ہے جو اپنی خود کی بیوی کو چھوڑ کرسی کے لیے دلی تک آ گیا ہو۔ اب ہمارے دیش میں ہر جگہ غریبی اپنے بال کھولے ناچ رہی ہے۔ کسی کا آنگن یہاں ایسا نہیں بچا جہاں مہنگائی نے اپنا ڈیرا نہ جما لیا ہو۔ یہاں ملازمتیں خواب بن کر رہ گئی ہیں، جرائم کی شرح میں اضافہ ہوا ہے۔ جب سے بی جے پی نے مرکز میں اپنی حکومت قائم کی ہے، تب سے گھریلو مسائل، اسکولوں میں مناسب رہنمائی کا نہ ملنا اور غیر نصابی سرگرمیوں میں اضافہ، منشیات کا استعمال، نفسیاتی مسائل میں اضافہ، معاشی عدم استحکام اور بے روزگاری، عام افراد کا بری صحبت کے حامل افراد سے تعلق جیسے مسائل پیدا ہو گئے ہیں۔ غریب افراد خودکشی کر لینے پر مجبور ہیں۔ سوشل میڈیا پر اب آسانی سے لون حاصل کرنے کے لیے ایپس چلائے جا رہے ہیں جس کا مقصد صرف غریب افراد کی جیب ڈھیلی کرنا ہے۔ حکومت کی آنکھ کے نیچے یہ سب تماشے جاری ہیں۔ یہ تو تھا ہماری حکومتوں کی ناکامی اور نامناسب کارکردگی کا تذکرہ۔ اب آگے چلتے ہوئے بات کریں گے KCR کی، جو ریاست تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ہیں۔ ان کا خاندان بھی اسی پیشے سے وابستہ ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ KCR نے وزیر اعلیٰ کی کرسی پر بیٹھنے کے بعد کچھ نہیں کیا، بلکہ انہوں نے سب سے پہلے جو کام کیا ہے وہ ہے برقی مسائل کی یکسوئی۔ آج شہر و اضلاع میں بلا کسی توقف برقی سربراہی کو یقینی بنایا گیا۔ اقلیتوں کو 12% تحفظات فراہم کرنے میں وہ ناکام رہے۔ پچھلے 7-8 سالوں میں 2-3 مرتبہ ان کی منعقد کی گئی پریس میٹ میں ہم نے بھی انہیں سنا۔ اس کے بعد وزیر اعلیٰ KCR اکثر سیاسی منظر سے غائب ہو گئے اور انہوں نے اپنے فارم ہاؤس ہی کو اپنا مسکن بنا لیا، جبکہ ان کی خانگی سرگرمیاں جاری رہیں۔ اب یہ کیا سرگرمیاں رہی ہوں گی آپ تو جانتے ہی ہیں۔ حضورآباد کے ضمنی انتخاب میں ایٹلا راجندر نے ان کے پارٹی امیدوار کو کراری شکست سے دوچار کر دیا۔ میڈیا میں پھیلائے جا رہے ایگزٹ پول اور TRS کی کامیابی کے دعووں کو بی جے پی میں شامل ہو کر تنہا مقابلہ کرنے والے راجندر نے شاندار کامیابی حاصل کر لی۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ KCR پھر ایک مرتبہ سڑکوں پر اتر آئے۔ آج انہوں نے اندرا پارک میں موجود دھرنا چوک پر احتجاجی پروگرام منعقد کرتے ہوئے ملک بھر کے کسانوں سے اظہار یگانگت کی۔ اب تلنگانہ حکومت کا یہ مہا دھرنا کس لیے منعقد کیا جا رہا ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں، یہ جاننے کے لیے آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ وزیر اعلیٰ KCR حضورآباد میں ہوئی ہار کے بعد بی جے پی کی عوام دشمن پالیسیوں پر سڑک پر اتر آئے ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ اس دھرنے کے ذریعے دنیا کو دکھا دیں گے کہ دیش بھر کے کسان مودی حکومت کی لاپرواہی سے کافی پریشان ہیں، جس کی TRS شدید مخالفت کرتی ہے۔ جب آج صبح وہ دھرنا چوک پہنچے، ان کا اسٹیج سجایا ہوا تھا، جہاں وہ بیٹھ گئے اور کہا کہ مرکزی حکومت تلنگانہ کے کسانوں سے دھان کی خریداری میں دوہری پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جب میں نے دلی کے دورے پر رہتے ہوئے حکومت سے دریافت کیا تھا کہ جاریہ سال حکومت تلنگانہ سے کتنا اناج خریدے گی، تو مرکزی حکومت نے لب کشائی سے گریز کیا تھا، جس کی مخالفت کا خیال وزیر اعلیٰ KCR کو اب آیا۔ اس طرح آج وہ دھرنے پر بیٹھے ہیں۔ اس دھرنے کے ذریعے حکومت کو مجبور کیا جائے گا کہ وہ تلنگانہ سے اناج خریدے۔ دھان کی خریدی میں مرکزی حکومت تلنگانہ سے سوتیلا رویہ روا رکھے ہوئے ہے، جس کی تلنگانہ حکومت شدید مخالفت کرتی ہے۔ اس مہا دھرنے میں تلنگانہ راشٹریہ سمیتی کے ریاستی وزراء ہریش راؤ، نرنجن ریڈی اور دیگر شامل رہے، تو وہیں دوسری جانب بی جے پی کے رکن اسمبلی راجا سنگھ نے وزیر اعلیٰ کے اس دھرنے پر شدید تنقید کی۔ دوسری جانب کانگریس پارٹی قائدین کے علاوہ طلبہ تنظیم NSUI کے اراکین نے اس مہا دھرنے کی مخالفت میں دھرنا دیا۔ تاہم TRS قائدین نے اس دھرنے میں شامل ہوتے ہوئے اپنے وجود کا احساس ضرور دلایا ہے۔ ایسے حالات میں جبکہ KCR دھرنے پر بیٹھے ہیں تو انہیں دانشمندی کا ثبوت دیتے ہوئے سوچنے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ان کو چاہیے کہ وہ عوامی خدمت کو اپنا نصب العین بنائیں۔ انتخابی وعدوں کو پورا کرنا ان کا اولین فرض ہے، جنہیں نظر انداز کرنا ان کی فاش غلطی ہوگی۔ اب حکومت کا یہ دھرنا کتنا کامیاب ہوگا یہ کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن زمینی سچائی پر اگر ہم بات کریں گے تو ہمیں لگے گا کہ یہاں عوام آج جتنے مایوس ہیں پہلے کبھی نہیں تھے۔
अब तो उनकी हर आस, उम्मीद, तवक्को दम तोड़ चुकी है। अब अवाम के पास एक ही रास्ता रह जाता है कि वो तब्दीली के लिए, चाहे वो केसीआर हो या फिर कोई और लीडर, मरकजी हुकूमत की गलत पॉलिसियों पर धरना देते हैं तो उन्हें इस धरने में शामिल होना चाहिए। हमारे देश में आज जो अंदरूनी खतरात हैं, जैसे हुजूमी तशद्दुद, किसानों का एहतजाज, किसानों को गाड़ियों से रोक देना, भुखमरी, बेरोजगारी, ये ऐसे मसले हैं जिनका बोझ हम सहार नहीं सकते। इसलिए बाएं बाजू जमातों के समेत तमाम अरबाब बस्तो कुशाद का ये फरीदा बन जाता है कि वो अवाम की मायूसियों को बढ़ाने के बजाय उनमें मौजूद मायूसियों के खात्मे के लिए मौसर और मुस्बत इक़दाम करें ताकि देश सही मानों में तरक्की की राहों पर चल निकले। वरना यही कहना पड़ेगा कि आजकल भेस में लीडर के है शैतान समझा, आजकल भेस में लीडर के है शैतान समझा, मगर इस भेद को हिंदू ना मुसलमान समझा।